थोड़ी देर बैठ के सुन ले, थोड़ी देर बैठ के, थोड़ी देर सुन ले। मैं नजर लेने से किसी घमंड की वजह से इनकार नहीं कर रहा हूँ। हमारे आका का फरमान है, कोई हदिया दे तो लो। जो इनकार करेगा एक दिन उस पर ऐसा आएगा कि मांगेगा भी तो लोग नहीं देंगे। मैं इनकार नहीं कर रहा हूँ, लेकिन इतना ज़रूर कह रहा हूँ, आपका सबसे बड़ा नजराना मेरे लिए ये है कि जो बात मैं कर रहा हूँ आप उसको गौर से सुन लो, इस नीयत के साथ कि अमल करो। इससे बड़ा कोई नजराना मेरे लिए आपकी तरफ से नहीं है। ये जो है वो ये भी खत्म होने वाला, ये भी दूसरों के लिए है। ये जो तुम सुन के अमल करोगे, और मैं कह रहा हूं अगर ये अल्लाह को पसंद आ गया तो यही आखिरत में निजात का सबब है। तवज्जो करो, ध्यान दो, ध्यान दो। और आपसे कहता हूं, जिसके दिल में इस वक्त मेरे लिए नियत है कि मैं वो मुझे नजराना पेश करना चाहता है, अगर चाहता है नजराना पेश करना, तो जितनी रकम आप मुझे देना चाहते हैं इस मजमे में, उतनी रकम को आप संभाल के ले जाएं और कल सुबह अपनी मस्जिद के इमाम को वो मेरी तरफ से नजर पेश करें। ठीक है? अब कोई इधर नहीं आएगा, सिर्फ लोग गौर से सुनेंगे। बोलो करोगे कि नहीं करोगे? हाँ, लेकिन यहाँ इसलिए करोगे कि यहाँ सब मजमा देख रहा है, वहां इसलिए नहीं करोगे कि कोई देख ही नहीं रहा है। दुरूद शरीफ एक बार बुलंद आवाज से पढ़े, सब अपनी जगह बैठ करके गुफ्तगू सुने। रब एक बार दुरूद शरीफ पढ़े, रब्बे सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम। अर्ज कर रहा था सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तबारक व तआला, सुबह के वक्त एक रास्ते से तशरीफ ले जा रहे, देखा कुछ चिड़िया है, चिड़िया, वो चिड़िया चहचहा रही है। सुबह के वक्त चिड़िया चहचहाती है तो कितना अच्छा लगता है ना, चिड़िया चहचहा रही है। तो सिद्दीक़ अकबर उन चिड़ियों को चहचहाता देखकर रोने लगे, आपकी आंखों में आंसू आ गए। चिड़ियों की चहक को देखकर रोने लगे। किसी ने कहा अमीरुल मोमिनीन क्यों रो रहे हैं? तो फरमाते हैं चिड़िया कितनी खुशनसीब है, ये चिड़िया कितनी खुशनसीब है। अबू बकर इसलिए रो रहा हूं। कहा हुजूर आपसे बढ़कर कौन खुशनसीब हो सकता है, आप चिड़िया को खुशनसीब कह रहे हैं? तो अब फिक्र सुनो, सिद्दीक़ अकबर कहते हैं क़यामत के दिन ये चिड़िया मिट्टी हो जाएगी, अल्लाह इससे हिसाब नहीं लेगा, लेकिन अल्लाह अबू बकर से हिसाब लेगा। तो अल्लाह अबू बकर को क्या जवाब, अल्लाह पाक की बारगाह में अबू बकर क्या जवाब देगा? अल्लाह जब अबू बकर से हिसाब लेगा तो अबू बकर क्या जवाब देगा अपने अल्लाह को? ये सोच करके रो रहा हूं। मुझे बताओ, जिसकी तकदीर में रसूलुल्लाह की ज़ियारत लिखी हुई हो, वो सिद्दीक़ अकबर क़यामत के दिन क्या जवाब देंगे अल्लाह को? इस तसव्वुर से रो रहे हैं। आप मुझे बताएं, रसूलुल्लाह को देखने वाला रो रहा है और यहाँ हीरो को नंगा देखने वाला कहाँ लगा रहा है कि मैं जन्नत में न जाऊंगा तो कौन जन्नत में जाएगा, जन्नत तो मेरे बाप की है। सोचो, इसका मतलब अल्लाह के दीन से दूर हुए कि नहीं हुए, और किस कदर अपना नुकसान कर रहे हो। ये सिद्दीक़ अकबर की फिक्र आखिरत है। और फारूक आजम की बात, अल्लाह अकबर, सैयदना उमर इब्न खत्ताब का हाल तो ये था कि इतना रोते थे अल्लाह के खौफ से कि रोने की वजह से चेहरे पर आंसुओं का निशान पड़ गया था। और सैयदना फारूक आजम अपने बिस्तर के नीचे एक चाबुक रखा करते थे। जब शाम को घर आते थे तो अपने पैर पर खुद ही चाबुक मार के कहते थे, चाबुक मार कर कहते थे कि आज तूने क्या नेकी की वो बता, और अल्लाह को नाराज करने वाला कौन सा काम किया वो बता। जब सैयदना फारूक आजम को गुस्ल दिया जाने लगा तो फारूक आजम के पैरों पर चाबुक के निशान थे। लोगों ने कहा अमीरुल मोमिनीन के पैरों पर ये चाबुक के निशान कैसे हैं? तो उनके शहजादों ने कहा तुम्हें नहीं पता, जब अमीरुल मोमिनीन रात को घर आते थे तो अपने पैरों पे चाबुक मार के कहते थे बताए पैर आज अल्लाह की फरमा बरदारी में कितना चला और अल्लाह की नाफरमानी में कितना चला। आओ, बड़े बड़ी बातें कर रहे हो, जुमा की 2 रकअत के सिवा और क्या है? और बड़ी बड़ी बातें इतनी, कलमे का तर्जुमा तक हमें
یاد نہیں, کلمہ صحیح طور پہ پڑھ نہیں پاتے, درود ابراہیم تک آج تک یاد نہیں کیا میرے بھائیوں, اور گھمنڈ کتنا ہے ہم جنت میں جائیں گے, انا للہ و انا الیہ راجعون, یقیناً اللہ جسے چاہے ڈال دے جنت میں, لیکن میرے بھائیوں ہم تو جہنم کی راہ پر ہی چل رہے ہیں. اللہ اللہ, میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں, فاروق اعظم کی زندگی کا اینڈ بتاؤں, آپ کیا ہم کیا, ہم نے آج دین کو کھیل بنا لیا, دین کو تماشا بنا لیا, دین کو اللہ اکبر اور دین کی باتوں کو کھانے کمانے کا ذریعہ بنا لیا. جس وقت فاروق اعظم کی شہادت ہو رہی تھی, پہلے آپ کو بتاؤں, جو جانتا ہے وہ جانتا ہے, جو نہیں جانتا وہ سن لے فاروق اعظم کون ہے. وہ فاروق اعظم جس کا ذکر توریت میں ہے, جس کا ذکر انجیل میں ہے, جس کا ذکر زبور میں ہے, جس کا ذکر قرآن مقدس میں ہے, وہ فاروق اعظم جس کے لیے رسول اللہ فرماتے ہیں میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ابن خطاب ہوتے, لا نبی آبادی مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. وہ عمر ابن خطاب جس کو دیکھ کے شیطان اپنا رستہ بدل دے, وہ عمر ابن خطاب فرمایا جب تک فاروق اعظم امت میں موجود رہیں گے یہ امت فرقوں میں نہیں بٹے گی. اسی لیے فاروق اعظم جب تک اس امت میں رہے امت میں فرقے نہیں ہوئے, فاروق اعظم کے بعد امت فرقوں میں بٹی ہے. یہ عمر ابن خطاب کی شان ہے. اللہ اکبر, یہ شان ہے فاروق اعظم رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کی. لیکن اللہ اللہ, جب شہید ہو رہے ہیں, شہادت کا وقت ہے, شہادت کے وقت میں فاروق اعظم کے پاس لوگ کھڑے ہیں اور کہتے ہیں امیر المومنین اللہ آپ کو لمبی عمر دے. فرمایا چپ رہو, اب لمبی عمر کی دعا نہ کرو, اس لیے کہ عمر کو اتنا ستایا گیا ہے. اب عمر چاہتا ہے اس فانی دنیا سے اپنے رفیقوں کی طرف, اپنے دوستوں کی طرف, میرے یاروں کی طرف, رسول اللہ اور ابو بکر کی طرف جانا چاہتا ہوں. اب میرے لیے دعا نہ کرو, میں جانے کی تیاری میں ہوں. پھر آپ نے اپنے بیٹوں سے کہا آخرت کی فکر دیکھو میرے بھائیوں, آخرت کیا ہے انہوں نے سمجھا, ہم نہیں سمجھ پا رہے ہیں. ہم دنیا میں ڈوب چکے ہیں, دنیا دار ہو چکے ہیں. دنیا دنیا دنیا, میرا مال, میری دکان, میرا مکان, میری بیوی, میرے بچے, اسی سب میرے میں, اور یہ کچھ بھی اپنا نہیں ہے. جو تو نے کھا کے ہضم کیا وہ تیرا, جو پہن کے پھاڑ دیا وہ تیرا, اور جو آخرت کے لیے بھیج دیا وہ تیرا, چوتھا کچھ تیرا نہیں ہے. یہ غوث پاک کا فرمان ہے. غوث پاک فرماتے تین چیزیں انسان کی ہے, کھا کے ہضم کیا وہ, پہن کے پھاڑ دیا وہ, اور اس کے بعد آخرت کے لیے جو بھیج دیا وہ. بس یہی تین چیزیں اپنی ہے, باقی کچھ اپنا نہیں ہے. اللہ اکبر. سیدنا فاروق اعظم کی شہادت کا وقت ہے, آپ کے پاس بہت سے لوگ کھڑے ہیں. فاروق اعظم اپنے بیٹوں سے کہتے ہیں میرے بیٹو, میں نے جب بھی تمہیں کوئی حکم دیا تم نے میرے حکم پہ عمل کیا, آج عمر کی ایک بات پوری کرو گے, سنو گے میری بات. شہزادوں نے کہا حضور آپ حکم فرمائے, ہم آپ کی بات پہ عمل کریں گے. سیدنا فاروق اعظم نے فرمایا مجھے ایک چارپائی سے اٹھا کے زمین پہ ڈال دو. شہزادوں نے آپ کو چارپائی سے اٹھا کے زمین پہ ڈال دیا. اللہ اکبر. جب آپ کو زمین پہ لٹا دیا گیا, یہ کس کی شہادت کا وقت ہے, یہ کون دنیا سے جا رہا ہے جس کے بارے میں جبریل امین کہتے ہیں یا رسول اللہ اگر میں 1000 سال کی عمر, نوح کی عمر کے برابر عمر لے کر آؤں اور عمر کی فضیلت بیان کروں تو 1000 سال ختم ہو جائیں گے, عمر کی فضیلت ختم نہیں ہو سکتی. وہ عمر ابن خطاب کی زندگی کے آخری لمحات ہیں. اللہ اکبر. کہاں چلی گئی میری قوم, جو قوم نیکی کر کر کے روتی تھی, آج کل وہ قوم گناہ کر کر کے کہہ لگا رہی ہے. سن لو, ایک دن اس دنیا سے کوچ کرنا ہے. میرے آقا کے فرمان کا مفہوم ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میرے آقا مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو دنیا میں گناہ کر کر کے ہنسے گا اللہ اس کو رلا رلا کر جہنم میں داخل کرے گا, وہ روتے روتے جہنم میں جائے گا. ہائے ہائے. یہ امیر المومنین خلیفہ دوم فاروق اعظم کا آخری وقت ہے, شہادت کا وقت. فرماتے ہیں مجھے زمین پہ لٹا دو. آپ کے بچوں نے, آپ کو شہزادوں نے زمین پہ لٹا دیا تو فاروق اعظم کبھی یہ رخسار خاک پہ ملتے اور کبھی یہ رخسار خاک پہ ملتے اور اللہ سے کہتے اللہ عمر کی مغفرت فرما دے, اللہ عمر کی مغفرت فرما دے. دعائیں مغفرت کر رہے فاروق اعظم اپنے لیے. اللہ اللہ. جن کو اللہ نے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کہا, جن کے لیے جنت کی بشارت مصطفیٰ جان رحمت بھی عطا فرما
فرمائی. اللہ اللہ, جس کی خلافت کو رحمت کہا گیا, اللہ اکبر, جس کا ایمان لانا اسلام کے لیے عزت کا ذریعہ قرار دیا گیا, اللہ اکبر, جس کی ہجرت کی تعریف کی گئی, وہ فاروق اعظم اپنا چہرہ آخری وقت, ظاہری آخری وقت, خاک پہ مل کے کہتے ہیں اللہ عمر کی مغفرت کر دے, اللہ عمر کی بخشش کر دے, عمر کی مغفرت کر دے, عمر کی بخشش کر دے. کون؟ بیت المقدس جس کے دور حکومت میں فتح ہوا, وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ اکبر. لوگوں نے کہا امیر المومنین آپ تو وہ ہیں, امیر المومنین آپ تو وہ ہیں, آپ تو وہ ہیں امیر المومنین کہ جس کے وقت میں زیادہ فتوحات ہوئی, اس سے زیادہ فتوحات کس کے دور میں ہوئی؟ آپ تو وہ ہیں, مراد رسول ہیں آپ مراد مصطفیٰ جان رحمت ہے. فاروق اعظم کہتے ہیں منقبت پڑھنے والوں, یہ منقبت پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے. آج عمر اپنی مغفرت کی دعا کر رہا ہے, اور عمر کی تمنا بس اتنی, جملہ دیکھیں, ان کی خشیت, ان کا خوف, آخرت کی فکر. کہتے عمر کی تمنا یہ ہے اللہ عمر کو نہ کوئی مرتبہ دے, نہ عمر کو عذاب دے. توجہ دے, توجہ کرو کیا کہہ رہے ہیں فاروق اعظم. نہ عمر کو اللہ کوئی مرتبہ دے, نہ ان کو کوئی عذاب دے, بس عمر کو برابر سرابر اگر چھوڑ دے, سمجھ لو کہ عمر کامیاب ہوگا. یہ فاروق اعظم اپنے لیے کرے. مگر واللہ عمر ابن خطاب کی یہ شان نہیں, یہ تو عاجزی کر رہے ہیں, ورنہ ان کی شان تو یہ ہے کہ انشاءاللہ وہ مصطفیٰ جان رحمت کے ساتھ جنت. بلکہ اگر کوئی آج ہم سے پوچھے کہ ابو بکر و عمر کہاں ہے, تو ہم کہیں گے جو جنت میں جائے گا قیامت میں جائے گا, وہ تو آج بھی جنت میں سو رہے ہیں, وہ تو آج بھی جنت میں سو رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اگر نبی کے قدم جنت میں, تو جنت پھر کس چیز کا نام ہے؟ وہ رش کے جنت میں آرام کر رہے ہیں. بلکہ اللہ اکبر, جنت جس کو رشک کی نظر سے دیکھتی ہے, وہ زمین پر صدیق و فاروق آرام کر رہے ہیں, لیکن ان کی خشیت اور خوف کا یہ عالم ہے. اور پھر آئیں اب بات سمیٹتے ہوئے سیدنا عثمان غنی کی بات سن لے. سرکار عثمان غنی جب قبروں پر جاتے اور بہت روتے, بہت روتے, بہت آنسو بہاتے. کسی نے کہا امیر المومنین آپ موت کا ذکر سن کر اتنا نہیں روتے, آپ قبروں پر زیادہ روتے ہیں. تو فاروق سیدنا عثمان غنی کہتے ہیں یہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے. اگر انسان یہاں کامیاب ہو گیا تو مطلب کامیاب ہو گیا, اور اگر انسان یہاں کامیاب نہ ہوا تو پھر وہ ناکام ہو گیا. بہت روتے تھے, لوگوں کو ترس آتا تھا عثمان غنی پر جب وہ قبروں پہ آ کے روتے تھے. اور پھر مولا کائنات اللہ اکبر, خاتم الخلافت, اللہ اللہ, خاتم الولایت, سیدنا مولا کائنات شیر خدا فاتح خیبر ابو الحسنین, اللہ اکبر, میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جس کو کہا انت اخی فی الدنیا والآخرہ, رات کے آخری حصے میں مولا کائنات اپنی داڑھی پکڑ کر ایسے روتے تھے اللہ کے خوف سے. دیکھنے والے کہتے ہیں کہ سانپ اگر کسی کو ڈس لے تو وہ کیسے تڑپ تڑپ کے روتا ہے, کیسے بلک بلک کے روتا ہے. مولا کائنات ایسے رویا کرتے تھے آخرت کو یاد کر کے. مسلمانوں ہم کہاں ہیں؟ اللہ اللہ. جانتے ہیں ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ جب فجر کی نماز کے بعد رونا شروع کرتی تو ظہر کا وقت آ جاتا, اور اتنے آنسو دوپٹے سے پوچھتی کہ بعد میں آپ کا دوپٹہ ایسے نچوڑا جاتا جیسے دوپٹے دھلنے کے بعد پانی سے نچوڑے جاتے ہیں. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں ہمارے پاس وہ آنسو کہاں, ہمارے پاس آخرت کی فکر کہاں؟ اب اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اینڈ پر لے جاتے ہوئے عرض کروں, آج یہ آپ کو بتاؤں میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, امام حسن لے لیں, امام حسین لے لیں, امام زین العابدین لے لیں, اسی طریقے سے سب بزرگوں کو دیکھیں, کوئی ایسا نہ ملے گا جس نے آخرت کی فکر نہ کی ہو. لیکن گفتگو کا اینڈ کرتے ہوئے دو باتیں عرض کر کے بات میں اپنی مکمل
मुकम्मल करके ख़त्म कर दूंगा। दो बातें सुन ले। एक मरतबा मेरे और आपके इमाम, इमामुल अइम्मा, सिराजुल उम्मा, काशिफुल गुम्मा सैयदना नौमान बिन साबित, इमाम आज़म अबू हनीफा ने इशा की नमाज में सूरह ज़िलज़ाल की तिलावत की। सूरह ज़िलज़ाल क्या है? इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्न रब्बका औहा लहा। अल्लाहु अकबर। क्या है इसमें? इस सूरह मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला ने क़यामत का जिक्र किया, क़यामत का तज़किरा किया। क़यामत कैसे होगी उसका तज़किरा किया गया। बड़ी माजरत के साथ हमें गज़लें याद हो गई, हमने बहुत कुछ याद कर लिया, लेकिन जब नमाजों में जो सूरतें पढ़ते वो सूरतें हमने उसका तर्जुमा याद नहीं किया। आजकल लोग कहते हैं मौलाना नमाज में दिल नहीं लगता। मैं कहता हूँ आसान तरीका ये है, पूरी नमाज का तर्जुमा याद कर लो, बस जब नमाज पढ़ोगे तो वही तर्जुमा दिमाग में घूमता रहेगा, आपका दिल लगेगा। और तर्जुमा याद करके जब सूरत पढ़ो इतना मजा आता है, खुदा की कसम ऐसा लगता है कि नमाज तवील होती रहे। आपसे पूछना चाहता हूँ, जब कहोगे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सब खूबियां अल्लाह के लिए है, तो आप बताएं ना, उसकी खूबियों में डूब जाओगे तो अगली आयत की बारी कब आएगी खबर भी नहीं होगी। अर्रहमानिर रहीम, वो रहमान है, निहायत मेहरबान है और रहम वाला है। मालिकी यौमिद्दीन, रोजे जजा का मालिक है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधी राह चलाओ। सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों का रास्ता चलाओ जिन पर तूने इनाम फरमाया है, और उनका रास्ता न चलाओ गैरिल मगदूबी अलैहिम वलद्दालिन, जिन पर तूने गजब फरमाया या जो भटक गए। अल्लाह अकबर। इस तरह चंद सूरतें तो याद कर लो। और फिर सुनियो, हमारे यहाँ तो तर्जुमा कुरान कंजुल ईमान मौजूद है, कितना खूबसूरत तर्जुमा है। हमारे इमाम ने कंजुल ईमान, ईमान के खजाने के नाम पे कुरान का सही तरीन तर्जुमा हमें अता फरमाया है। चंद सूरतें तो याद कर लो, उनके तर्जुमे तो याद कर लो। सुभान रब्बिल अज़ीम कहोगे, सबसे बड़ा है मेरा रब। सुभान रब्बिल आला, सबसे आला है मेरा रब। समी अल्लाहु लिमन हमिदा, जिसने अल्लाह की तारीफ की अल्लाह ने उसकी हम तो सुन ली। जरा सोचो तो सही, तर्जुमे याद करो, लज्जतें बढ़ जाएगी, नमाज का लुत्फ बढ़ जाएगा। यूं ही थोड़ी सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा एक सजदे में पूरी रात गुजार देती है, और जब सुबह होती है तो हसरत से कहती है, मौला तूने रात इतनी छोटी बनाई कि तेरे नबी की बेटी फातिमा दिल खोल के सजदा भी ना कर सकी। इब्तिदा में तर्जुमे में डूबे रहोगे, और जब तर्जुमे में दिल लगने लगेगा तो फिर हिजाबात उठेंगे और फिर जलवों का मुशाहिदा कराया जाएगा। फिर उसके बाद तमन्ना करोगे कि कब नमाज का वक्त आए और कब यार का दीदार हो मुशाहिदा की शक्ल में। आप जानते हैं खुदा का दीदार तो इन माथे की आंखों से दुनिया में मुमकिन नहीं है, मगर राबिया बसरी कहती है, अल्लाह अकबर कहती हूँ उस वक्त तक सूरह फातिहा शुरू नहीं करती जब तक रब्बे अकबर का मुशाहिदा नहीं कर लेती, उसके बाद सूरह फातिहा शुरू करती। नमाज नमाज है। किसी ने कहा मिलता है क्या नमाज में? सजदे में जाके देख, जरा सजदे की लज्जत तो देखो। मैं कहता हूं लज्जते सजदा है क्या? बेटा शहीद हो गया, भतीजे शहीद हो गए, पूरा कुंबा लुट गया। सब लुटने के बाद इमाम हुसैन को अपना पूरा वजूद छलनी होने के बाद भी सजदे की लज्जत नहीं भुलाई, तो इमाम ने कुछ और नहीं किया बल्कि अपनी पेशानी को जमीन में रख के खुदा की बारगाह में सजदा करके बता दिया, अगर इससे ज्यादा लज्जत वाली कोई चीज होती तो हुसैन की तवज्जो उस तरफ जाती। सजदे की लज्जत को महसूस करो। अरे नादान, सजदा वो है कि जब कोई बंदा सजदा करता है, मेरे आका फरमाते हैं जब बंदा सजदा करता है तो खुदा और बंदे के दरमियान के जितने पर्दे हैं सारे पर्दे उठा दिए जाते हैं।